अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम 9वीं जमात के बाब नंबर 2 हिस्ट्री का तारीख का 6ठी सदी ईस्वी से 14वीं सदी ईस्वी का हिंदुस्तान, इसके सवाल और जवाब देखेंगे। सबसे पहले खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। नंबर 1, गिरजारा पुत्र प्रतिहार राजपूत खानदानों का बानी डैश था, हरिश्चंद्र। नंबर 2, पृथ्वीराज चौहान पहली तराइन जंग में डैश को हराया, मोहम्मद गौरी को हराया। मोहम्मद गौरी का सिपह सालार डैश था, कुतुबुद्दीन ऐबक था। नंबर 4, दिल्ली सल्तनत पर हुकूमत करने वाली पहली खातून रज़िया सुल्ताना थी। नंबर 5, खिलजी खानदान का अहम बादशाह अलाउद्दीन खिलजी था। मोहम्मद बिन तुगलक के ज़माने में दारुल हुकूमत दिल्ली से देवगिरी को मुंतकिल हुई। नंबर 2, दर्ज झैल सवालात के जवाब लिखिए। नंबर 1, राजपूत राजाओं की अदब के हल्के में दी गई खिदमत की तफसील लिखिए। जवाब पेज नंबर 11 में है। फ़न तामीर। राजपूत बादशाहों ने शुमाली हिंदुस्तान के चित्तौड़, मांडो, रणथंबोर, जोधपुर और ग्वालियर, माफ़ कीजिए, जवाब यहाँ से लिखना। राजपूत हुक्मरान उल्मा को बढ़ावा देने की वजह से अदबी शोबों को खूब बढ़ावा मिला। भोज और मंजा जैसे राजपूत बादशाह खुद भी आलिम व फाजिल थे। मंजा राजा ने पद्मगुप्ता, हलायुद्धा जैसे शायरों को अपने दरबार में पनाह दी थी। राजा भोज के ज़माने में शांति सेना, प्रभाचंद्र सूरी, घनापाल जैसे जैन पंडितों ने भी सियासी सरपरस्ती हासिल की। जयदेवा की ट्वील नज़्म गीता गोविंदा, भारावी की क्राता जोरनिया, भर्तृहरि की रावणा विधा, महेंद्रपाल की काव्यामी मासा जैसी नज़में इन्हीं के ज़माने में लिखी गई हैं। फिर यहाँ से देखना, इनके ज़माने में गुजराती, राजस्थानी और हिंदी ज़ुबानों को खूब तरक्की मिली। राजपूत बादशाहों ने तालीमी मराकज़ नालंदा, काशी, विक्रमशिला और उज्जैन को खूब फ़रोग़ दिया। नंबर 2, कश्मीर के कारकोटा के अहम हुक्मरानों की फहरिस्त बनाइए। जवाब इसमें, कश्मीर के कारकोटा सल्तनत के अहम हुक्मरानों को यहाँ पर इनके सिर्फ नाम लिखते जाइए। राजा दुर्लभ वर्धन, गोनंदा, बाला द्वेता। दुर्लभ वर्धन का बेटा दुर्लभिका था। इसने नरेंद्रा प्रभा से शादी की। इनसे 3 बेटे हुए, तारापेड़ा, मुक्तापेड़ा, ललिता दुरेता। ये कारकोटा सल्तनत का हुक्मरान बनाया गया। इन तीनों को इसने कुल 36 साल हुकूमत की। कारकोटा सल्तनत को चारों तरफ फैलाने का सहरा ललिता द्वितीय के सर जाता है। तो ये जो मेन नाम है वो सिर्फ उनके नाम लिख सकते हैं। अल्तमश की हुकूमत के इंतज़ामिया की तफसील लिखिए। इसका जवाब पेज नंबर 17 में है। अल्तमश ने अपनी हुकूमत को कई इख्ता ज़िलों में तकसीम किया। इन ज़िलों के इंतज़ामिया के लिए इसने इख्तादार हाकिमों का इंतज़ाम किया। इंतज़ामिया में इसे सलाह व मशवरा देने के लिए 40 गुलामों की जमाअत को भी नामज़द किया। वज़ीर आज़म और जिजस भी मुसन्निफ भी इसे मशवरा देते रहते। अल्तमश ने सोने और चांदी के सिक्कों के चलन को जारी किया। इसने कुतुबुद्दीन के ज़माना हुकूमत में जिस कुतुब मीनार की तामीर शुरू हुई थी उसे मुकम्मल किया।
نمبر 4 علاؤالدین خلجی کی انتظامیہ اصلاحات کیا کیا ہیں؟ جواب پیج نمبر 18 میں ہے۔ علاؤالدین خلجی کے انتظامیہ میں چند ایک اصلاحات ربع عمل لائی گئی۔ مذہبی عطیات، انعامات، زمینات اور امدادی رقومات کو بند کروایا۔ انتہائی لائق جاسوسی نظام کو قائم کیا۔ شراب بندی، نشہ آور ادویات کی خرید و فروخت پر پابندی، پانسا کا کھیل یعنی کہ جوا پر پابندی لگائی۔ سرداروں کی جماعت، عوام سے دوستی اور گھلنے ملنے کے موقع اور بین ذات شادیوں پر روک لگایا۔ عوام سے زیادہ مقدار میں لگان وصول کرنے کا حق دیا۔ یہ نمبر 4واں جواب ہے۔ نمبر 5 محمد بن تغلق کے انتظامی اصلاحات کو بیان کیجیے۔ محمد بن تغلق نے کیا کیا کیا؟ اس کا جواب پیج نمبر 19 میں ہے، یہاں سے۔ انتظامی اصلاحات، محصولی اصلاحات، اپنی حکومت کے لگان سے تعلق زمین کی ساری تفصیلات پر مشتمل مستند معلومات پر ایک رجسٹر تیار کروایا۔ محکمہ کاشتکاری کو قائم کیا۔ جو زمین کاشتکاری کے قابل نہیں تھی اسے زراعت کے قابل بنا کر اس کا حساب کتاب رکھا۔ کسانوں کو مالی امداد دی۔ 2 آبا کے علاقوں میں زمین کے لگان میں اضافہ کیا۔ دہلی سلاطین نے نمبر 6 دہلی سلاطین نے فنون اور فن تعمیر میں ان کی خدمات کیا کیا ہیں؟ مثالیں دیجیے۔ دہلی سلاطین کا پیج نمبر 22 میں ہے، فن اور فن تعمیرات۔ دہلی سلاطین نے ہندوستان میں انڈو اسلامی نامی نئے فن تعمیر کا تعارف کرایا۔ کمانوں اور گنبدوں اور میناروں کو اس طرز میں شامل کیا۔ دہلی سلاطین نے قلعے، مساجد، محلات، عوامی عمارتیں، مدرسے، مسافر خانے تعمیر کروائے۔ انڈو اسلامک طرز تعمیر کی مثالیں ہیں۔ دہلی کی قوت الاسلام مسجد، قطب مینار، علائی دروازہ، جمعیت خانہ مسجدیں وغیرہ، یہ سب کیا ہیں؟ دہلی سلاطین کی۔ سوال نمبر 7 پانی پت کی پہلی جنگ کا نتیجہ کیا تھا؟ تو اس کا جواب پیج نمبر 21 میں ہے۔ ہندوستان پر حملہ کرنے کے لیے گورنر عالم خان اور دولت خان نے افغانیوں کو دعوت دی، جس کی بنا پر بابر نے ہندوستان پر حملہ کیا اور پانی پت کی پہلی جنگ 1526 عیسوی میں ابراہیم لودھی کو شکست دی۔ اس طرح مغلوں کی حکومت کی بنیاد پڑی اور مغل حکومت کا آغاز ہوا۔ تو یہ کیا ہے؟ پانی پت کی جنگ کا نتیجہ ہے۔ تو اس طرح اس کے سوال و جوابات ہیں۔ اگر اس میں کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ایزی سے اس کے خالی جگہ آپ یاد کر سکتے ہیں۔ گرجا پرتیہار راجپوت خاندانوں کا بانی ہری چندر، پرتھوی راج چوہان پہلی ترائنگ جنگ میں محمد غوری کو ہرایا، محمد غوری کا سپہ سالار قطب الدین ایبک، دہلی سلطنت پر حکومت کرنے والی پہلی خاتون رضیہ سلطانہ۔ تو یہ رضیہ سلطانہ جو ہے دہلی سلطنت پر حکومت کرنے والی پہلی خاتون تھی۔ اور خلجی خاندان کا اہم بادشاہ علاؤالدین خلجی، جلال الدین خلجی نے اس کی بنیاد رکھی۔ علاؤالدین خلجی اس کا اہم بادشاہ تھا۔ محمد بن تغلق کے زمانے میں دارالحکومت
دہلی سے دیوگیری شفٹ کی گئی تھی. پہلے دہلی میں تھی، پھر دیوگیری کو شفٹ کی گئی، پھر دیوگیری سے واپس دہلی کو لایا گیا. شکریہ.